अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों, बहनों। सुना है जब इंसान मरता है तो सब कुछ ख़त्म हो जाता है, मगर सच ये है कि वहीं से एक नया सफ़र शुरू होता है। एक ऐसा सफ़र जो अकेले तय करना होता है, जहाँ ना माँ साथ होती है, ना बाप, ना दोस्त, ना चाहने वाले। वहाँ सिर्फ होता है एक इंसान और उसके अमाल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे सफ़र की जिसे हर जी रूह ने तय करना है। ये वो सफ़र है जो नहायत तन्हा, खौफनाक मगर सच्चा है। ये है कब्र का सफ़र। एक हकीकत, एक ऐसा महल्ला जो ज़िंदगी के बाद शुरू होता है और क़यामत से पहले तक जारी रहता है। ज़िंदगी की ये दौड़, मसरूफ़ियात, ये हंसी मजाक सब एक दिन ख़त्म हो जाएंगे। लोग कहेंगे फ़लाँ शख्स मर गया और बस दुनिया चंद लम्हों के लिए रोएगी, लेकिन तुम्हारा असल हिसाब तब शुरू होगा और वो पहला मकाम है कब्र। मौत का वक्त जब आता है तो इंसान के जिस्म से ताकत निकलने लगती है, आंखें फतरा जाती हैं, ज़बान बेजान हो जाती है। अगर इंसान नेक हो तो फरिश्ते रहमत के साथ आते हैं। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन की रूह ऐसे निकलती है जैसे मुश्क से पानी निकलता है, नरमी से, आराम से। फरिश्ते इस रूह को एक सफ़ेद खुशबूदार कपड़े में लपेटते हैं और जन्नत की खुशबू इसके जिस्म से निकलती है। वो सातों आसमान पर ले जाती है और हर आसमान के फरिश्ते कहते हैं, ये किस पाकीज़ा रूह है। और अगर वो फासिक या गुनाहगार हो तो इसकी रूह सख्ती से निकाली जाती है। फरिश्ते चेहरों पर गज़ब लिए आते हैं, स्याह रंग के कपड़ों में, और वो रूह ऐसे खींचती हैं जैसे कांटों में कपड़ा फंस जाए। फिर आसमानों के दरवाज़े नहीं खुलते और अल्लाह फरमाता है, इसका नाम साजीन में लिख दो और ज़मीन की तरफ फेंक दो। फिर जनाजे की तैयारी होती है। लोग आते हैं, मैयत को देखते हैं, कुछ रोते हैं, कुछ चुप रहते हैं, मगर मैयत कुछ नहीं कह सकती, बस खामोशी से अपने सफ़र की तैयारी करती है। कब्र में दाखिला, जब मैयत को कब्र में उतारा जाता है तो उस वक्त सबसे ज़्यादा तन्हाई का एहसास होता है। वो जिस्म जो कभी नरम बिस्तर पर सोता था अब मिट्टी में लेटा है। वो आँखें जो दुनिया को देखती थी अब बंद है। कब्र बंद होने के बाद रूह दोबारा जिस्म में लुटाई जाती है और तब आते हैं दो फरिश्ते, मुनकर और नकीर, और उनके चेहरे खौफनाक होते हैं, आवाज़ें गर्जदार और अंदाज में सख्ती। वो तीन सवाल करते हैं, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, तो तू इस नबी के बारे में क्या कहता है जो तुम में भेजे गए। अगर मैयत नेक हो तो बड़े इत्मीनान से कहती है, मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फरिश्ते कहते हैं, हम जानते थे तुम यही कहोगे। फिर इसके लिए जन्नत के बागों का मंजर खोल दिया जाता है। एक खिड़की खुलती है जिससे ठंडी खुशबू आती है, कब्र कशादा हो जाती है और एक खुश शक्ल इंसान आकर कहता है, मैं तेरे नेक अमाल हूँ जो दुनिया में तेरे साथ थे। और अगर मैयत बदकार हो तो ज़ुबान लड़खड़ा जाती है, आंखें अंधी हो जाती हैं, जवाब नहीं दे पाती। फरिश्ते चीखते हैं, तुमने झूठ बोला। फिर कब्र तंग की जाती है, ज़मीन दबाती है, हड्डियों के जोड़ टूटने लगते हैं। एक खिड़की जहन्नम की तरफ खोली जाती है, गर्म हवा, बदबू और गज़ाब की झलक नज़र आती है। और फिर एक बदशक्ल बदरू इंसान नुमाया होता है और कहता है, मैं तेरे बुरे अमाल हूँ जो दुनिया में तेरे साथ थे। कब्र की ज़िंदगी, कब्र में एक नई ज़िंदगी शुरू होती है, जैसे बरज़खी ज़िंदगी कहते हैं। ये क़यामत के दिन तक जारी रहती है। मोमिन के लिए ये ज़िंदगी सुकून, नूर और जन्नत के नज़ारों से भरी होती है। वो सोता है जैसे दुल्हन अपनी रात पहली सुकून से सोती है। लेकिन गुनहगार के लिए कब्र जहन्नम का एक गड़ा होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम मुर्दे की चीखें सुन लो तो ज़िंदा ना रहो,
قبر میں ایسے عذاب دیے جاتے ہیں جن کی تفصیل احادیث میں آئی ہے۔ ایک جھوٹ بولنے والے کی زبان قیامت تک کاٹی جاتی ہے، نماز نہ پڑھنے والے پر بھاری پتھر مارا جاتا ہے، زنا کرنے والوں کو آگ میں جلایا جاتا ہے، چغلی کرنے والوں کے ناخن تانبے کے ہوتے ہیں جو چہرہ نوچتے ہیں۔ سبق و نصیحت، میرے پیارے بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، ہم سب کو ایک دن اسی قبر کی طرف جانا ہے۔ آج ہم زندہ ہیں، سانسیں لے رہے ہیں، لیکن کیا ہم نے اپنی قبر کے لیے کچھ تیار کیا ہے؟ یہ دنیا کی لذتیں، یہ فیشن، یہ سوشل میڈیا، یہ رات رات بھر جاگنا، کیا یہ سب ہماری قبر میں ساتھ جائے گا؟ نہیں، کبھی نہیں۔ وہی جائے گا جو ہم نے اللہ کے لیے کیا، ہر نماز جو خشوع و خضوع سے پڑھی، ہر آنسو جو توبہ میں بہایا، ہر روزہ، ہر صدقہ، ہر درود، ہر نیکی، ہر خدمت۔ اگر آج قبر کھل جائے اور تمہارا نام ہو تو کیا تم تیار ہو؟ اگر آج تمہیں منکر نکیر کے سوالوں کا سامنا کرنا پڑ جائے تو کیا تمہارے پاس جواب ہے؟ زندگی ایک بار ملتی ہے، موت ایک بار آتی ہے اور قبر ایک بار کھولی جاتی ہے، لیکن وہ جو اس میں کامیاب ہو گیا اس کے لیے خوشخبری ہے۔ آج کا دن توبہ کا دن ہے، آج کا دن اللہ سے معافی مانگنے کا دن ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہاری قبریں تم سے بات کرتی ہیں لیکن تم انہیں سن نہیں سکتے۔ آج اپنے دل سے پوچھو، میں قبر کے سفر کے لیے کیا لے کر جا رہا ہوں؟ بے شک ہمیں ہر لمحہ، ہر پل اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے، اور سب سے پہلے تو اپنے جو قبر کی منازل ہے ان کے لیے تیاری کرنی ہے، اور سوالوں کے جواب ہمیں آنے چاہیے کہ ہمارے اتنے اچھے اعمال ہوں کہ ہمیں قبر سے کوئی ڈر اور خوف نہ ہو۔ اور جب ڈر اور خوف ہوگا تو یقیناً ہمارے پاس ہمارے اچھے نیک اعمال نہیں ہوں گے۔ اگر ہم نے مومن انسان اور مسلمان ہو کے مرنا ہے تو پھر یقیناً جنت ہماری جنت کے لیے، جنت میں ہمارے لیے کھڑکی کھول دی جائے گی۔ اور اگر ہم نے اچھے اعمال نہیں کیے اور ہم نے ایک جہنمی انسان اور مسلمان بن کے مرنا ہے تو پھر ہمارے لیے جہنم کی طرف سے بدبو اور ایک ایسی آگ ہمیں دکھائی جائے گی کہ جو جب تک قیامت نہیں آئے گی تو ہم اپنے کیے پہ شرمندہ ہوتے رہیں گے، لیکن اس وقت نہ کوئی ہمارا عمل ہمارے پاس ہوگا، اور جو کچھ ہم کر کے گئے ہوں گے وہی ہمارے ساتھ ہوگا۔ اور ابھی وقت ہے، ابھی جو سانسیں ہیں ان کا ہمیں اعتبار نہیں، تو ابھی بھی وقت ہے کہ ہم سب مل کے جو ہماری زندگی بچ گئی ہے اس پہ ہم نیک اعمال کریں، کسی کی دل آزاری نہ کریں، اپنے رب کی عبادت کریں، اپنے رب نے جو کہا ہے قرآن میں، اپنے نبی کے ذریعے فرمایا ہے، اس کو اپنا عمل بنائیں، اس پہ ہم چلیں تو انشاءاللہ قبر سے لے کر جنت تک کا سفر بہت ہی خوشبودار اور بہت ہی پیارا ہوگا، اور ہمیں کسی قسم کا کوئی ڈر اور خوف نہیں ہوگا۔ اور ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے، ہمیں تیاری کرنی ہے اور ہمیں سرخرو ہونا ہے۔ اور دنیا میں یہ ایک آزمائش کا گڑھ ہے، اور دنیا میں کبھی ہم کسی کو نہ خوش رکھ سکتے ہیں اور نہ کوئی ہم سے خوش ہو سکتا ہے۔ ہمیں اپنے رب کی فکر کرنی ہے، اپنے رب سے پیار کرنا ہے جو ہمیشہ کا پیار رہے گا اور وہی ہمارے کام آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ ایمان میں رکھے، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں دنیا اور آخرت پر آپ پر ہوں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ میرے ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔